दोस्तों सन 1162 में जदीद दौर के मंगोलिया और साइबेरिया के दरमियान एक बेरहम रहनुमा और अजीम फातेह पैदा हुआ। बादशाहों का बादशाह, एक सफाक वहशी और सबसे बड़ी जमीनी सल्तनत का बादशाह जिसे तारीख में चंगेज खान के नाम से याद किया जाता है। दोस्तों चंगेज खान ने अपने बेटों और पोतों के साथ मिलकर जंगें की और सिर्फ 25 सालों में मंगोल फौज ने इतना रकबा हासिल कर लिया था जितना कि रोमी सल्तनत ने अपने 400 सालों में हासिल नहीं किया। 1227 में चंगेज खान की मौत के वक्त तक मंगोल एम्पायर पैसिफिक ओशियन से लेकर कैस्पियन सी तक फैली हुई थी, जिसका रकबा तकरीबन 10 मिलियन स्क्वायर माइल्स पर मुश्तमिल था। लेकिन वो कौन सी ऐसी खूबियां थी कि जिसने चंगेज खान को इतना बड़ा लीडर बनाया और चंगेज खान ने अपनी इतनी बड़ी सल्तनत को किस तरह काबू में रखा? आज की इस वीडियो में हम ये सब जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों चंगेज खान 1162 ईस्वी में तेमुजिन के नाम से पैदा हुआ था। वो एक मकामी सरदार का बेटा था और कहा जाता है कि वो खून के लूथड़े को पकड़कर पैदा हुआ था, जो कि आसमान से इस बात की अलामत थी कि एक दिन तेमुजिन एक अजीम जंगजू बनेगा। तेमुजिन के वालिद को दुश्मन कबीले की तरफ से जहर देकर मार दिया गया था और इसके बाद बचपन ही से तेमुजिन को दुख और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसके वालिद की मौत के बाद कबीले के लोगों ने तेमुजिन और इसके खानदान को अकेला छोड़ दिया था। वो इसलिए क्योंकि मंगोल कबाइल एक मजबूत और काबिल एहतराम लीडर की पैरवी करते जो इन्हें हर तरह के सख्त हालात का सामना करने में इनका साथ देता। और ये वो वक्त था जब तेमुजिन ने अपने सौतेरे भाई को इस बात पर कत्ल किया कि इसने खाने का सामान चुरा कर रखा था, जबकि कबीले के बाकी अफराद भूखे थे। यहाँ से फिर तेमुजिन को कबीले पर कंट्रोल हासिल करने का मौका मिला और तकरीबन 10 साल बाद तेमुजिन ने अपने भाई जमुका के साथ मिलकर कबीले की क़यादत संभाल ली। तेमुजिन को इस बात का एहसास था कि इसका कबीला दिन ब दिन कमजोर पड़ता जा रहा है, इसलिए इसने अपने आबाई कबीले में शादी करके अपनी तादाद बढ़ाने की कोशिश की। तेमुजिन को न सिर्फ एक प्यार करने वाला साथी मिला, बल्कि इसके साथ आने वाले जंगजू भी अब तेमुजिन के कंट्रोल में थे। दोस्तों तेमुजिन की जिंदगी में अमन बिल्कुल भी नहीं था। इसकी शादी के चंद साल बाद एक ताकतवर कबीला इनके कबीले पर हमला करता है और इसकी बीवी को अगवा करके ले जाते हैं। जैसे तैसे करके तेमुजिन और जमुखा ने अपनी जान बचाई और एक मंगोल सरदार से मदद मांगने के लिए चले गए। वो सरदार इनकी मदद के लिए राजी हो जाता है और बहुत जल्द तेमुजिन एक ताकतवर फोर्स के साथ अपने कबीले का बदला लेता है और अपनी बीवी को बाजियाब कराने में कामयाब हो जाता है। दोस्तों तेमुजिन के अपने इब्तदाई सालों में पेश आने वाले वाकयात और मुश्किलात ने इसे एक अजीम लीडर बनने में काफी मदद दी और साथ ही साथ ये भी सिखाया कि दुश्मनों से किस तरह निपटना है। और इसी के साथ तेमुजिन को दोस्ती और इत्तेहाद कायम करने की अहमियत का भी अंदाजा हो गया था। लेकिन फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया इनका कबीला भी तकसीम होता गया, क्योंकि तेमुजिन और इसके भाई के दरमियान बुनियादी इख्तिलाफात सामने आने लगे थे। तेमुजिन ने टैलेंट को सबसे ऊपर रखा, लेकिन इसके भाई जमुका का ये ख्याल था कि सिर्फ उन लोगों की इज्जत करनी चाहिए जो कि बड़े घरानों में पैदा हुए। ये एक बुनियादी वजह थी कि जिसकी वजह से कबीला तकसीम हो गया और अब जमुका कबीले के एक हिस्से पर कंट्रोल कर रहा था। तकरीबन 2 साल के बाद जमुका ने तेमुजिन के आदमियों को अपने सिपाहियों के हाथों कत्ल कराया और इसके साथ पकड़े गए जर्नेलों को जिंदा पानी में उबालकर हलाक कर दिया। जब तेमुजिन को इस बात का पता चला तो वो शदीद गुस्से में आया और इसने अपने आप से वादा किया कि वो इस चीज का बदला लेगा और फिर कभी दोबारा शिकस्त का सामना नहीं करेगा। इसके बाद आखिरकार 1204 में दोनों भाइयों के दरमियान जंग चालू हो जाती है। ये जंग मंगोलों की बका के लिए बहुत अहमियत रखती थी और इस जंग में चंगेज खान अपने बेहतरीन जंगजुओं का तयन भी कर सकता था। ये लोग तीरंदाजी और घुड़सवारी बहुत अच्छे से जानते थे और जंग के दौरान एक दूसरे के खिलाफ इन्होंने इन चीजों का भरपूर इस्तेमाल किया। तेमुजिन ने अपनी मिलिट्री रैंकिंग को मेरिट की बेस पर रखा था, जिसने जंग में इसकी लीडरशिप का सबूत पेश किया। सुबह होते ही दोनों फौजों ने एक दूसरे के खिलाफ पेशकदमी की और जब दोनों फौजें करीब पहुंची तो तेमुजिन की फौज ने तीरों का एक बेराज छोड़ा और इसके बाद जमुका की फौज को मसमार करने के लिए घुड़सवारों को आगे कर दिया। ऐसा करने के बाद तेमुजिन ने अपनी फौज को पीछे हटने का हुक्म दिया और इस चीज को देखकर जमुका की फौज आगे बढ़ गई। लेकिन हकीकत में ये तेमुजिन की एक चाल थी, क्योंकि ऐसा करने से तेमुजिन ने जमुका की फौज को तीनों अतराफ से घेर लिया और इसी वजह से जमुका की फौज को शिकस्त हो गई। दोस्तों जमुका मैदान छोड़कर भाग गया था, लेकिन चंद अरसे बाद जमुका के 2 जर्नेलों ने धोखे से इसे तेमुजिन के सामने पेश कर दिया। तेमुजिन ने अपने भाई को जिंदा रहने के लिए एक नया मौका भी दिया, लेकिन जमुका ने ऐसा करने से मना कर दिया और फिर इसके बाद इसे एक बाइज्जत मौत दी गई। आखिरकार मंगोलों को एक अजीम रहनुमा के तहत मुत्तहिद कर दिया गया। इस अजीम कारनामे की वजह से तेमुजिन को 1206 में चंगेज खान का नाम दिया गया, जिसका मतलब था एक आलमी रहनुमा। इस सब के बाद अब चंगेज खान की तवज्जो चाइनीज एम्पायर
امپائر کی طرف بڑھ گئی کیونکہ چنگیز خان کو لگتا تھا کہ چائنیز امپائر کبھی منگول امپائر کو بننے نہیں دے گی، اور اس وجہ سے چنگیز خان نے پہلا حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ چین کی طرف بڑھتے ہوئے چنگیز خان کی فوج نے اپنے راستے میں کھڑے ہونے والی ہر رکاوٹ کو پار کر دیا، یہاں تک کہ وہ بیجنگ تک پہنچ چکے تھے۔ یہ شہر اس زمانے کا سب سے زیادہ ترقی یافتہ شہر تھا اور اسے 40 فٹ اونچی دیواروں سے محفوظ بنایا گیا تھا۔ منگولوں کے لیے یہ دنیا بالکل مختلف تھی۔ چنگیز خان نے اپنی قید میں موجود چائنیز انجینئرز کو محاصرے کا سامان ڈیزائن کرنے کا حکم دیا، اور پھر شہر کی اہم سپلائی لائنوں کو کاٹ دیا گیا اور دیواروں کے باہر ڈیرے ڈال دیے گئے۔ یہ سلسلہ اتنے لمبے عرصے تک جاری رہا یہاں تک کہ لوگوں نے بھوک سے مرنا شروع کر دیا، اور اس کی وجہ سے ہزاروں لوگ انسانی گوشت کھانے پر مجبور ہو گئے۔ محاصرے کے بعد جب منگول شہر میں داخل ہوئے تو انہیں بہت کم مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا اور وہ آسانی سے شہر پر قابض بھی ہو گئے۔ کچھ مہینوں تک شہر کے اندر لوٹ مار اور خون ریزی جاری رہی، اور اس چیز نے چنگیز خان کو ایک خونخوار رہنما کے طور پر مشہور کر دیا اور منگول سلطنت کو نئی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ اس کے بعد منگول فوج مغرب کی طرف بڑھتی رہی، یہاں تک کہ چند ہی سالوں میں مشرقی یورپ تک کا علاقہ ان کے قبضے میں آ چکا تھا۔ چنگیز خان کا انتقال 1227 میں چین پر اپنی آخری فتح کے دوران ہوا تھا۔ کچھ خفیہ تاریخ کے مطابق چنگیز خان کے آخری الفاظ کچھ ایسے تھے کہ میں نے تمہارے لیے ایک بڑی سلطنت فتح کر لی ہے، لیکن میری زندگی پوری دنیا کو فتح کرنے کے لیے بہت مختصر ہے جو کہ میں تمہارے لیے چھوڑ رہا ہوں۔ چنگیز خان نے اپنے بیٹے اوگدائے خان کو اس امید پر اپنا جانشین مقرر کیا کہ وہ اپنے باپ کے مشن کو جاری رکھے گا۔ کہا جاتا ہے کہ چنگیز خان کو ایک خفیہ جگہ پر ان تمام لوگوں کے ساتھ دفن کر دیا گیا جنہوں نے ان کی آخری رسومات کا انتظام کیا تھا، تاکہ کوئی بھی چنگیز خان کی قبر کے بارے میں جان نہ سکے۔ دوستو، چنگیز خان نے نہ صرف خون اور جنگ بلکہ اپنی اولاد میں بھی ایک خاص ورثہ چھوڑا ہے۔ حالیہ اسٹڈیز کے مطابق آج کل دنیا میں رہنے والے ہر 200 میں سے ایک شخص ڈائریکٹلی چنگیز خان کی نسل میں سے ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ چنگیز خان جب کسی علاقے کو فتح کرتا تو وہاں کی سب سے زیادہ خوبصورت عورتوں سے شادی کرتا تھا۔ دوستو، چنگیز خان ایک ظالم حکمران ضرور تھا، لیکن اتنی بڑی سلطنت پر اتنا گہرا اثر رکھ پانا یہ ساری چیزیں ظلم کرنے کی وجہ سے ممکن نہیں ہوئی، بلکہ اس کے علاوہ چنگیز خان نے اپنے دور میں میرٹ اور تجارت کو بہت تحفظ دیا۔ اسی کے ساتھ منگول قبائل کو متحد کرنے کے لیے اس نے مقامی سرداروں کو زمینیں دی اور ان سارے قبائل میں ایک قانون متعارف کرایا جہاں ایک جیسی سزائیں دی جاتی تھی۔ چنگیز خان نے اپنی سلطنت میں تاجروں کو بھی تحفظ کی پیشکش دی اور اس وجہ سے سلک روڈ دوبارہ بحال ہو گیا۔ اس سلک روڈ کی وجہ سے مشرق سے لے کر مغرب تک سامان اور ٹیکنالوجی کو پہنچانے میں کافی آسانی ہوئی۔ یہ راستہ اس دور میں اتنا محفوظ تھا کہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک آدمی اپنے سر کے اوپر سونے کی پلیٹ بھی لے کر جا سکتا ہے اور اس پر کوئی حملہ نہیں کر سکے گا۔ اس دور میں تجارت اپنے عروج پر تھی اور ٹیکنالوجی جیسے کہ کاغذ، کمپس اور بارود کو مغربی دنیا میں متعارف کرایا گیا۔ لیکن اس بات میں بھی کوئی شک نہیں کہ چنگیز خان ایک بے رحم اور چالاک سپہ سالار تھا۔ اس نے اپنے دور میں ایک ایسی سلطنت بنائی کہ جس میں تجارت اور ٹیکنالوجی دونوں کو پروان چڑھی، ایک ایسی سلطنت جس کا اثر مشرق اور مغرب دونوں پر پڑا اور اس کے اثرات آج بھی محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ دوستوں، آپ چنگیز خان کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ میں کمنٹس میں ضرور جاننا چاہوں گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔